Good morning and Assalamu alaikum, my dear class 5. I wish you all are doing well, enjoying good health and learning at homes. I am your social studies teacher Aruj Yunus. As you all know, in our previous video lecture, we discussed completely about our Unit 4 history, in which we studied about past events, personalities, etc. And also we have done its long and short questions. Today we are going to do MCQ of Unit 4 History. But let us revise some important points from our unit history. And if you remember, I told you about leap year. Leap year, what is meant by leap year? आपको पता है कि हर 4 साल बाद जो हमारा मंथ है फरवरी, उसमें 29 डेज़ आते हैं. अदरवाइज़ हर साल 28 डेज़ आते हैं. लीप ईयर रिपीट्स इटसेल्फ आफ्टर एवरी 4 ईयर, यानी कि हर 4 साल बाद हमारे पास लीप ईयर आता है, जिसमें फरवरी में 29 डेज़ होते हैं, अदरवाइज़ 28 डेज़ होते हैं. गॉट इट? एंड वी ऑल्सो डिस्कस्ड अबाउट डेकेड. व्हाट इज़ मेंट बाय डेकेड एंड सेंचुरी. Decade is a period of 10 years. Century is a period of 100 years. यानी कि 10 साल को हम कहते हैं decade and century हम कहते हैं जब 100 साल हो जाएं. And we also discussed about Muslim League. Muslim League was the political party of Muslims. आपको पता है कि सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों ने जब देखा कि उनके हकूक़ पूरे नहीं किए जा रहे, उनको प्रेशराइज़ किया जा रहा है, तो उन्होंने अपनी एक अलग जो सियासी जमात थी उसको बनाने की डिमांड की और उन्होंने अपनी सियासी जमात बनाई जिसका नाम उन्होंने मुस्लिम लीग रखा. एंड वी ऑल्सो डिस्कस्ड अबाउट द स्ट्रगल्स ऑफ कायद-ए-आज़म. कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों को इकट्ठा करने के लिए, मुसलमानों को मजबूत करने के लिए बहुत जिदोजहद की और इसकी वजह से उनको एम्बेसडर ऑफ हिंदू मुस्लिम यूनिटी का टाइटल भी दिया गया, क्योंकि उन्होंने मुसलमानों के लिए बहुत काम किया और मुसलमानों को हार्ड वर्क करने पे फोर्स किया, मुसलमानों को यूनाइट किया. एंड वी ऑल्सो डिस्कस्ड अबाउट द वाइसरॉयज़ ऑफ इंडिया, यानी कि नवाब. आपको पता है कि जब बड़े सगीर पे, सब कॉन्टिनेंट पे ब्रिटिश कब्ज़ा हो गया था, यानी अंग्रेज़ों का कब्ज़ा हो गया था वहाँ पर, तो वो अपने डिफरेंट नवाब जो हैं वो जगह जगह तैनात करते थे. आखिरी नवाब कौन था? आखिरी वाइसरॉय कौन था? आखिरी वाइसरॉय हमारे पास लॉर्ड माउंटबेटन था. And then we also studied about Shimla deputation, in which the delegation comprises of 35 prominent Muslim leaders known as Shimla deputation, called on the Viceroy on 1st October 1906. यानी कि एक डेलीगेशन जो था, वफ़द जो था मुसलमानों का, उन्होंने नवाब जो था एक, उससे मुलाकात की, जिसमें उन्होंने अपने जो कुछ पॉइंट्स थे वो उसके सामने रखे. और मैंने आपको ये भी बताया था कि जो मुस्लिम लीग थी उसके पॉलिटिकल वर्कर्स की जो सबसे पहली मीटिंग थी वो कहाँ हुई थी? वो ढाका के मुकाम पर हुई थी. ढाका एक प्लेस का नाम है जहाँ पर मुस्लिम लीग यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टी मुसलमानों ने अपनी बनाई थी, अपनी सियासी जमात बनाई थी, उनकी सबसे पहली जो मीटिंग थी, यानी कि उनका इजलास था, जो उन्होंने आपस में डिस्कशन की थी, वो सबसे पहली कहाँ पर हुई थी? ढाका में. And then we also discussed about Allama Iqbal, who also supported the two-nation theory and also forced Muslims to get their rights, and he asked Muslims to stand for themselves. आपको पता है कि वो पोइट भी थे, उन्होंने बहुत सारी शेर व शायरी भी लिखी, मुसलमानों के लिए बहुत सारी किताबें लिखी, मुसलमानों को उन्होंने बहुत फोर्स किया, पम्प किया. उन्होंने भी मुसलमानों के लिए बहुत जिदोजहद की अपनी शेर व शायरी के ज़रिए. इसके अलावा उन्होंने मुसलमानों से ख़िताब भी किए, और उन्होंने जो मुसलमानों से ख़िताब किया था, एक तारीख़ी ख़िताब था, वो उन्होंने इलाहाबाद के मुकाम पर किया था. नाउ मूविंग टुवर्ड्स आवर MCQs. Mark tick on correct option. We discussed about them in detail. I hope you can do it very well now.
نمبر 1 a leap year contains dash days of February. اب میں نے آپ کو کیا بتایا تھا کہ لیپ ایئر میں جو کہ ہر 4 سال بعد رپیٹ ہوتا ہے اس میں کتنے ڈیز ہوتے ہیں فروری کے مہینے میں 29 days. So you are going to mark tick on option B 29. A decade contains dash years. اب میں نے آپ کو بتایا تھا ڈیکیڈ میں کتنے سال ہوتے ہیں 10. So you are going to mark tick on option C 10. Number 3 there are dash years in a century. اب ایک سینچری میں کتنے سال ہوتے ہیں 100 سال ہوتے ہیں. So you are going to mark on option B 100. Number 4 Muslim League was founded in. مسلم لیگ مسلمانوں کی پولیٹیکل پارٹی کب بنائی گئی 1906 میں, یعنی کہ آپ اے آپشن پہ مارک کریں گے. نمبر 5 ڈیش واز گیون دا ٹائٹل آف ایمبیسیڈر آف ہندو مسلم یونٹی. اب ہندو مسلم یونٹی کا ٹائٹل کس کو دیا گیا تھا, ایمبیسیڈر کون تھا, کس نے مسلمانوں کے لیے بہت جد و جہد کی, قائد اعظم. سو یو آر گوئنگ ٹو مارک ٹک آن آپشن بی قائد اعظم. دا لاسٹ وائسرائے آف انڈیا واز ڈیش. اب آخری نواب جو تھا انڈیا میں انگریزوں کا وہ کون تھا, لارڈ ماؤنٹ بیٹن. یو آر گوئنگ ٹو مارک ٹک آن سی آپشن. نمبر 7 شملہ ڈیپوٹیشن کالڈ آن. شملہ ڈیپوٹیشن میں مسلمانوں کے وفد نے کس سے ملاقات کی تھی, لارڈ منٹو سے. سو یو آر گوئنگ ٹو مارک ٹک آن آپشن اے. دا فرسٹ میٹنگ آف مسلم لیگ واز ہیلڈ ان. سب سے پہلی میٹنگ مسلم لیگ کی کہاں کی کرائی گئی تھی, ڈھاکہ کے مقام پہ. سو یو آر گوئنگ ٹو مارک ٹک آن آپشن سی. نمبر 9 ڈیش ڈیلیورڈ الہ آباد ایڈریس. کس نے الہ آباد کے جلسے سے خطاب کیا تھا, علامہ اقبال نے. یو آر گوئنگ ٹو مارک ٹک آن آپشن بی. نمبر 10 ڈیش پریزائڈڈ دا لاہور ریزولوشن. اب قائد اعظم نے مسلمانوں کے لیے ایک الگ کنٹری کا مطالبہ کیا تھا اور اس کے لیے قائد اعظم نے بہت محنت کی. لاہور ریزولوشن بھی انہی کی محنتوں کا نتیجہ تھا. سو آپ کہاں پہ ٹک مارک کریں گے, آپشن اے قائد اعظم. ڈن مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس, دے آر ویری ایزی اینڈ آئی ہوپ you learned the unit 4 history very well. You understood my points in previous video lectures. So it is your homework to learn the objective of unit 4 given on booklets, and my dear students, learn it very well. We will meet in next video lecture. Till then, take care of yourselves. Allah Hafiz.